अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के दिल लाहौर की दास्तान सुनाएंगे और चंद ऐसे फैक्ट्स बताएंगे जिनसे आप पहले बेखबर थे। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। लाहौर सूबा पंजाब का सबसे बड़ा शहर है और मुल्क पाकिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा शहर लाहौर को ही माना जाता है। लाहौर शहर को इसके बड़े होने की वजह से पंजाब के सूबे का दारुल हुकूमत कहा जाता है और इस शहर में सकाफती विरसे का रवाज बहुत आम है, इसलिए ये पाकिस्तान का सबसे अहम और बड़ा सकाफती शहर भी माना जाता है। लाहौर को पाकिस्तान के तालीमी इदारों या तालीमी निज़ाम का मरकज़ या गढ़ कहा जाता है। इस शहर को पाकिस्तान का दिल होने का एजाज़ भी हासिल है। इस शहर में पाकिस्तान के बहुत से तारीखी मकामात भी वाक़े हैं और इसको बाहू के शहर के नाम से भी पुकारा जाता है। लाहौर दरिया रावी के किनारे आबाद है। लाहौर शहर की आबादी 1,21,88,000 अफराद पर मुश्तमिल है। इस शहर का कुल रकबा जिस पर इसकी कुल आबादी वाक़े है वो 1,772 मुरब्बा किलोमीटर है। लाहौर ही वो शहर है जहां मीनार पाकिस्तान के मुकाम पर करारदाद पाकिस्तान पेश की गई। इस शहर में तारीखी और कदीम मुकामात होने के बायस इसे पाकिस्तान के साथ साथ दुनिया का कदीम तरीन शहर होने का एजाज़ भी हासिल है। लाहौर की तारीखी हैसियत बहुत अहम और पुरानी है। इसकी तारीख 4,900 साल कदीम है। तारीखी कुतब में ये लिखा गया है कि लाहौर को जिस शख्स ने दरियाफ्त किया उसका ताल्लुक हिंदू मज़हब से था और वो हिंदुओं के हीरो रामायणा का बेटा था। तारीखी रवायात से मालूम होता है कि रामायणा जो कि हिंदुओं का हीरो था उसके 2 बेटे थे जिनके नाम लो और कस थे। इसलिए ये रिवायत भी आम है कि रामायणा के बेटे लो ने लाहौर को आबाद किया, जबकि उसके दूसरे बेटे कस के बारे में ये कहा जाता है कि उसने दूसरे कदीम शहर कसूर को आबाद किया। इन्हीं का नाम और जिक्र हिंदू कौम की एक अहम किताब रामायण में भी पाया जाता है। लाहौर शहर के नाम और उसकी तारीख में कई रवायात पाई जाती हैं। इनमें से एक रवायत की रोशनी में लाहौर का लफ्ज़ लोहावर से निकला है, जिसके मानी लोहे के जैसा मजबूत कला के हैं। इसके अलावा 2 और अल्फाज लोहार या राहवड़ से भी लाहौर निकला है, मगर मारूफ ईरान से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमान तारीखदान अलबेरोनी ने लाहौर शहर का जिक्र अपनी किताबों जो उन्होंने 11वीं सदी में लिखी हैं लोहावर के लफ्ज़ से किया है। अमीर खसरो जो कि दिल्ली के नुमाया शायर थे, उन्होंने लाहौर को लाहनौर के नाम से अपनी शायरी में इस्तेमाल किया। इसके अलावा दूसरी अकवाम के लोगों में राजपूत ख़ानदान ने लाहौर को लावकोट के नाम से पुकारा। अक्सर रवायात में तो ये भी तहरीर किया गया है कि लाहौर लफ्ज़ की असल लोहार से है, जिसके मानी है लोहे के काम करने वाले के हैं। हिंदुओं ने लाहौर लफ्ज़ की असल लावपुर या लवापुरी से बताई है, जिसके मानी सिटी ऑफ लावा के हैं। लाहौर शहर का सबसे पहले जिक्र जुग्राफिया की एक किताब हुदूद अल अलाम जो 982 में लिखी गई में पाया गया, जिसका तर्जुमा 1927 में हुआ और उसमें लाहौर को खूबसूरत तारीखी मकामात, बाज़ारों और बागात का शहर लिखा गया है। लाहौर शहर का उरूज 16वीं और 18वीं सदी में रहा। लाहौर को पुराने दौर में सोने की चिड़िया कहा जाता था, क्योंकि इस दौर में लाहौर के गिरदो नवा में ज़रई ज़मीनों का ढेर था और वहाँ काश्तकारी करके बेहतरीन अजनास और गंदुम निकाली जाती थी जो कि दुनिया भर में भेजी जाती थी। इस शहर पर कई किस्म की अक़वाम ने राज किया, जिनमें हिंदू, बुद्धमत, मुगल, सिख, अफ़गानी और सबसे आखिर में अंग्रेज़ काबिल ज़िक्र हैं। 1206 में पहली बार बरसगीर और ख़ुसूसन लाहौर में मुसलमानों की हुकूमत की बुनियाद जिस अजीम हुक्मरान ने रखी उसका नाम कुतुबुद्दीन ऐबक था। इसी दौर से ही मुसलमान कौम का बरसगीर पर बादशाहत और राज का दौर शुरू हुआ। 1524 से 1752 के दौरानिया में मुगलिया सल्तनत ने अपने उरूज की हुकूमत की। इसी मुगलिया सल्तनत के एक मशहूर हुक्मरान जलालुद्दीन अकबर ने लाहौर शहर पर अपनी हुक्मरानी 1584 से 1598 तक कायम रखी। अपनी हुक्मरानी के दौर में जलालुद्दीन अकबर ने पुराने किले को गिराया और एक नए, मजबूत और वसी किले को इस पर तामीर करवाया और लाहौर शहर के गिर्द एक मजबूत दीवार की भी तामीर जलालुद्दीन अकबर ने करवा दी। इस हिफाजती दीवार की तामीर में सुर्ख और खूबसूरत ईंटें इस्तेमाल की गई और शहर के अंदर दाखिले के लिए 13 दरवाजे बनवाए गए और उनकी मुख्तलिफ नाम रख दिए गए, जिनकी फहरिस्त ये है: मोरी गेट, बाटी गेट, शेरावाला गेट, मस्ती गेट, शाह आलमी गेट, मोची गेट, लाहौरी गेट, दिल्ली गेट, अकबरी गेट, कश्मीरी गेट, यकी गेट, रोशनाई गेट
اور ٹیکسالی گیٹ۔ آج اس جدید دور کے باوجود ان دروازوں کی ایک عجب اور الگ پہچان اور کشش ہے۔ بڑی بڑی بازاروں کی پہچان جو پرانے لاہور میں واقع تھی اور اب بھی موجود ہیں، ان کی انہی دروازوں کی بدولت ہی ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ آج کا جو لاہور واقع ہے وہاں پرانا لاہور واقع نہیں تھا، بلکہ پرانے لاہور کی حدود لاہور میں موجود اچھرا بازار تک تھی، اور اس دور میں لوہاری گیٹ لاہور میں داخلے کا دروازہ تھا، کشمیری گیٹ کشمیر کی حدود کو جا ملتا تھا، اور دلی گیٹ بھارت کے شہر دلی میں جا کھلتا تھا۔ لاہور میں موجود تاریخی مقامات کی سیر ہر سال غیر ملک اور اندرون ملک سے لوگ آ کر کرتے ہیں۔ بادشاہ جہانگیر اور شاہ جہاں جو کہ مغلیہ دور کے دو عظیم سلطان گزرے ہیں، انہوں نے بھی لاہور کی خوبصورتی میں اور ورثے میں اضافے کے لیے کئی محلات، مقامات اور باغات کی تعمیرات کرائیں۔ بادشاہ جہانگیر اور اس کی بیوی کی لاہور سے بے حد الفت کے باعث ان دونوں کے مقبرے بھی اسی لاہور میں قائم کیے گئے۔ اورنگزیب عالمگیر جو کہ اپنے دور کا بہترین مغلیہ حکمران تھا اور اس کی حکومت 1658 سے 1707 تک رہی، جس میں اس نے لاہور کیا پاکستان کی دنیا میں ایک عظیم الشان مسجد بادشاہی مسجد کی تعمیر سے عزت و شہرت میں اضافہ کیا۔ اور اسی اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد ہی مغلیہ مسلمانوں کی عظیم سلطنت کے زوال آنے کی شروعات ہوئی۔ 1746 سے 1756 کا مغلیہ سلطنت میں ایسا دور بھی آیا جب ان 10 سالوں میں لاہور کے 9 گورنر تبدیل کیے جا چکے تھے۔ مرزا کامران مغل شہنشاہ بابر کے دور حکومت میں لاہور کا صوبیدار منتخب ہوا۔ بابر کے دور میں ہی ایک باغ تعمیر کرایا گیا جس کا ایک حصہ 12 دری دریائے راوی کے اندر موجود ہے۔ جب 1799 میں رنجیت سنگھ نے لاہور پر قبضہ کر لیا تو اس نے تاریخی مقامات کو مسمار اور تباہی کا نشانہ بنایا اور ان کو بہت ہی نقصان پہنچایا۔ جب 19ویں صدی کا آغاز ہوا تب لاہور شہر کو صرف ایک تاریخی عظیم سلطنت کے طور پر مانا اور یاد کیا جاتا تھا، مگر جب انگریزوں کا دور حکومت شروع ہوا تو انہوں نے نہ صرف مسلمانوں کے ان تاریخی مقامات اور عمارتوں کی تعمیر کروائی بلکہ ان کی حفاظت کا ذمہ بھی اپنے سر لیا۔ آزادی پاکستان کے بعد یعنی 1947 کے بعد لاہور مسلمانوں کا ایک مضبوط قلعہ بن گیا اور پاکستان کا اہم ترین شہر کے طور پر جانا جانے لگا۔ آج بھی جو لوگ لاہور کی تاریخی اور تفریحی مقامات کی دلکشی اور خوبصورتی دیکھتے ہیں تو اپنا دل کھو بیٹھتے ہیں۔ ان مقامات میں شالیمار باغ، بادشاہی مسجد، شاہی قلعہ، مسجد وزیر خان، مقبرہ جہانگیر اور سنہری مسجد شامل ہے۔ ان کی وجہ سے لاہور کی دنیا میں منفرد حیثیت قائم ہو چکی ہے۔ مزید امارات میں جنرل پوسٹ آفس لاہور جو کہ 1882 میں قائم کیا گیا، کئی بار ترمیم کی غرض سے توڑا گیا، مگر آج بھی یہ اپنی اصلی حالت میں موجود ہے اور اپنے اندر بہترین نفاست اور خوبصورتی رکھتا ہے۔ عجائب گھر لاہور، پنجاب یونیورسٹی لاہور، ریلوے اسٹیشن اور قائد اعظم لائبریری بھی اپنی بہترین تعمیراتی امارات کے سبب آج بھی حسین لگتے ہیں۔ لاہور میں قائم کیے گئے اسمبلی ہال کی بات کی جائے تو اس کی شاندار عمارت بھی اس کی الگ حیثیت کی وجہ ہے۔ جیسے کراچی کو روشنیوں کا شہر یعنی کہ سٹی آف لائٹ کہا جاتا ہے، ویسے ہی لاہور شہر کو اس کے اندر مختلف باغات کی وجہ سے باغات کا شہر کہا جاتا ہے۔ مگر آج موجودہ دور میں آبادی اتنی بڑھ چکی ہے کہ لوگوں کی رہائش گاہ بنانے کی غرض سے کئی چھوٹے باغات اب تک اپنی حیثیت کھو کر رہائشی کالونیوں میں تبدیل ہو چکے ہیں، مگر بڑے بڑے باغات آج بھی اپنی جگہ پر قائم ہیں، جن میں گلشن باغ، باغ جناح، ریس کورس، ناصر باغ، راوی پارک، حضوری باغ شامل ہیں۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور وابٹا ہاؤس بھی اپنی خوبصورتی میں الگ مثال ہے۔ لاہور میں کئی عیسائیوں کی عبادت گاہوں کی موجودگی رومی دور کی یاد تازہ کرتی ہے۔ لاہور شہر کی فضا میں ایسی اپنائیت اور پیار ہے کہ کوئی بھی شخص بھلے وہ غیر ملک سے ہو یا اندرون ملک سے آیا ہو، انہیں اجنبیت نہیں محسوس ہوتی، کیونکہ اسے پاکستان کا دل ہونے اور عالمی سطح پر معروف شہر ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ لوگ کئی اہم موقعوں جن میں عید الفطر، عید الاضحیٰ، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بسنت جیسے مشہور تہوار شامل ہیں، پر لاہور کی مذہبی، ثقافتی اور ادبی قدروں کے باعث امڑ کر یہاں آتے ہیں۔ مگر کچھ عرصہ سے بسنت کے تہوار سے بہت سے جانی نقصانات سامنے آئے،
जिस के बायस हुकूमत पाकिस्तान ने बसंत के त्यौहार को कलअदम करार दे दिया। अब बात की जाए लाहौरी खानों की, तो इन खानों के बायस भी लोग लाहौर शहर की वाह वाह करते हैं और इन खानों को खाने में फ़ख्र महसूस करते हैं। गवाल मंडी की फूड स्ट्रीट अपने खानों के जायकों की वजह से बहुत मशहूर है। लाहौर के बेहतरीन खाने जो लोगों के बहुत ज़्यादा पसंदीदा हैं, उनमें मक्खन, लस्सी, दुम्बा कढ़ाई, हलीम, हलवा पूरी, चिकन, सज्जी, पठूरे, बोंग पाए, नान चने शुमार होते हैं। लाहौर के रहायशियों या वहाँ के आबाई बाशिंदों के बारे में ये बात बहुत आम है कि लाहौरी खानों के बहुत शौकीन होते हैं और खाते बहुत हैं। लाहौर को ज़िंदा दलाने लाहौर इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ के लोग प्यार करने वाले, जिंदा दिल, हंसमुख और मिलनसार हैं। बस यहीं तक थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को भी लाइक कर दें। आपके वक़्त का शुक्रिया।